ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وملجأنا ومأوانا وهادينا ومهدينا ونورنا ونور أجسادنا ونور أرواحنا ونور حياتنا ونور مماتنا ونور قدامنا ونور يميننا ونور أولنا ونور آخرنا ونور ظاهرنا ونور باطننا ونور إسلامنا ونور ربنا سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه وأهل بيته وذرياته وأحبائه وعلماء أمته وصلحاء ملته أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه القديم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. وقال الله تعالى في مقام آخر في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم عليه. बंदे परवरदिगारम उम्मते अहमद नबी दोस्त दारे चार यारम ताबे औलादे अली मजहबे हनफी दारम मिल्लते हजरत खलील जेर साया गौसे आजम खाक पाए हर वली. सुभान अल्लाह. क्या शान अहमदी का चमन में ज़ुहूर है, हर गुल में हर शजर में मोहम्मद का नूर है. ऐ बुलबुलाने गुंजाए गुलजारे अहमदी सल्लु अला मुहम्मदी व आले मुहम्मदी. सुभान अल्लाह. बाग़े जन्नत में मोहम्मद मुस्कुराते आएंगे, फूल रहमत के गिरेंगे हम उठाते जाएंगे. सुभान अल्लाह. आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, मेरे घर में भी हो जाए चिरागा या रसूल अल्लाह. सुभान अल्लाह. अरबी वयो अरशन मथे मेहमान रब जो थो मथे इए बियो न को पहुतो मथे बलगल गुला बे कमाल ही नूरी हुजण जो ही निशान आयो त थियो रोशन जहान चमक्या ज़मीन आसमां कशफत दुजा बे जमाल ही. आ नूर आका दर असुल नूरी सदुसारो नसुल सीरत ऐ सूरत बेमिसल हसनत जमीओ खिसाल ही. इदरीस जी सबके सदा आबा अदब ही इल्तिजा मोमिन पढ़ो सुबह मसा सल्लु अलैहि व आलिहि. सभी गजी मोहब्बत सा दुरूद शरीफ पढ़ो. अल्लाहुम्मा सल्ली अला
मुरादा बिल जूद वल करम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। बिरादरान इस्लाम नाला मुसलमान भाइयों अजीज दोस्तों, तवाई असा वॾा खुश नसीब आहियूं जो हिन मस्जिद शरीफ में जेको हुजूर साईं फरमायो आहे मस्जिदूं जन्नत जा बाग आहिनि। पाण करीबन फरमायो इज़ा मररतुम बिरियादिल जन्नत फरतऊ, ऐं मुंहिंजा उम्मतियो जॾहिं तव्हां जन्नत जे बागनि में वञो त पोइ जन्नत जे बागनि मां महरूम न मोटंदा कजो, उते जा मेवा खाईंदा कजो। हिकिड़ो असहाबी उथी बीठो, या रसूलल्लाह जन्नत जा बाग कहिड़ा आहिनि, उन्हनि जा मेवा कहिड़ा आहिनि? मदीने वारे साईं फरमायो जन्नत जा बाग ये अल्लाह जा घर मस्जिदूं आहिनि, ऐं जॾहिं तव्हां मस्जिद में वेही ला इलाहा इल्लल्लाह चवंदा आहियो, सुभान अल्लाह चवंदा आहियो, अल्हम्दुलिल्लाह चवंदा आहियो, अल्लाहु अकबर चवंदा आहियो, ईअं सम्झो ॼण अल्लाह ताला तव्हांखे हिन दुनिया में जन्नत जे बागनि जा मेवा वेठो खाराए।